बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, मैं इमरान खान हूँ। नादरीन, पाकिस्तान की हुकूमत ने एक मरतबा फिर पेट्रोल की कीमतों में होशरबा इजाफा कर दिया है और पेट्रोल की और डीज़ल की दोनों की कीमत लगभग 414 रुपये तक पहुँच गई है। देखें, छोटा मोटा इजाफा हो तो कोई इसको बॉदर भी नहीं करता, लेकिन ये बहुत बड़े पैमाने पर कर रहे हैं। मैं आपको इसकी वजह पहले भी बता चुका हूँ। कुछ चीज़ें मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ और एक बारीक वारदात पाकिस्तानी कौम के साथ डाली जा रही है, वो भी मैं आपको इस वीलॉग में बताऊंगा। कुछ फैक्ट्स मैं आपके सामने रख देता हूं कि ये जो इजाफा हुआ है पेट्रोलियम मसनूआत में, ये इजाफा इसलिए नहीं हुआ कि आलमी मंडी में तेल की कीमतें बढ़ी हैं। यानी ये जो हालिया इजाफा है, इसका ताल्लुक आलमी मंडी में तेल की कीमतों से बढ़ने से नहीं है, बल्कि आलमी मंडी में तेल की कीमतें गुज़िश्ता दिनों कम हुई, यानी लगातार कम हुई हैं। इसके बावजूद पाकिस्तान में कीमतें क्यों बढ़ रही हैं? ये जो इजाफा है, ये हुक्मरानों की नालायकी और अवाम के हुक्मरानों के ऊपर अदम एतमाद की वजह से है। वो कैसे, मैं आपको बताता हूँ। इस वक्त जो पेट्रोल के ऊपर और डीजल के ऊपर हुकूमत वसूल कर रही है टैक्सेस, वो 150 से 200 रुपए के बीच में है। यानी इतनी बड़ी मिकदार में, लगभग 200 रुपए के आसपास तो पेट्रोल के ऊपर टैक्सेस हुकूमत वसूल कर रही है। इमरान खान 150 रुपए का पेट्रोल लीटर दे रहा था, जिसमें टैक्सेस वैक्सेस सारा कुछ ही शामिल था, और मौजूदा हुक्मरान जो हैं वो उस पर सिर्फ 200 रुपए का तो सिर्फ टैक्स ले रहे हैं उसी पेट्रोल के ऊपर। अब ये देखें ना, अगर तो आलमी मंडी में कीमत बढ़ी है तो आपको टैक्स नहीं बढ़ाना चाहिए। आप आलमी मंडी की कीमत के मुताबिक एक फार्मूला तय कर लें, आप उस तरह भी बढ़ा सकते हैं। लेकिन ये लगातार टैक्सेस में इजाफा करते चले जा रहे हैं। वजह यह है कि पाकिस्तान में कारोबारी जिंदगी मुअत्तल है। लोग सरमाया लेकर पाकिस्तान से बाहर भाग रहे हैं और पाकिस्तान को दिवालिया से बचाने के लिए आसिम मुनीर साहब और उनकी टीम, जिसमें शहबाज शरीफ है, आसिफ अली जरदारी है, नवाज शरीफ है, मरियम नवाज आसिम मुनीर की टीम का हिस्सा है, MQM एक जमात है, वो आसिम मुनीर की टीम है। इसी तरह आसिम मुनीर साहब की टीम में ANP भी है और फजल रहमान साहब भी हैं। ये सारे आसिम मुनीर साहब की टीम का हिस्सा हैं। तो ये आसिम मुनीर साहब के पास पाकिस्तान को दिवालिया से बचाने का अब दो ही रास्ते हैं उनके पास। नंबर एक, वो भारी कर्जे लें, जो अभी फिर उन्होंने IMF से 21 लिए। मुझे हैरत होती है कि माजी में IMF के ताने देने वाले लोग आज IMF की किस्त मिलती है तो उसके ऊपर भंगड़े डालते हैं और वो ये कहते हैं कि पाकिस्तान को बहुत बड़ी माशी कामयाबी मिल गई। देखिए, कर्जा मिलने से आपको वक्ती तौर पे ऑक्सीजन तो मिलती है, आपका ये फायदा तो होता है, लेकिन कभी भी कर्जा आपकी मईशत को खड़ा नहीं कर सकता। वो आपको एक ऐसी सपोर्ट दे सकता है जिसके बाद आप अच्छे इकदाम करें और माशी सरगर्मियां बेहतर करें तो आप वो कर्जा भी वापस कर सकते हैं, मईशत भी खड़ी कर सकते हैं। लेकिन पाकिस्तान में जो कर्जा लिया जा रहा है वो मईशत को खड़ा करने के लिए नहीं लिया जा रहा। पाकिस्तान में जो कर्जा लिया जा रहा है वो पाकिस्तान को दिवालिया से बचाने के लिए लिया जा रहा है। तो दो रास्ते हैं आसिम मुनीर साहब और उनकी टीम के पास। नंबर एक कि वो कर्जे लें भारी, और वो ले रहे हैं। दूसरा रास्ता ये है कि अवाम पर बोझ बढ़ाया जाए, यानी किन चीज़ों में, पेट्रोल में, बिजली में, गैस में, टैक्सेस के अंदर जो तनख्वाहदार तबके के ऊपर टैक्सेस लगते हैं वहाँ पे अवाम पे बोझ बढ़ाया जाए। ये बड़ा आसान होता है गरीब आदमी से टैक्स लेना, अमीर आदमी से टैक्स लेना बहुत मुश्किल होता है। वैसे भी जो टैक्स का निज़ाम बनाते हैं वो अमीर लोग होते हैं, तो वो अपने ऊपर तो टैक्स नहीं लगाएंगे ना, वो तो गरीब के ऊपर टैक्स लगाएंगे, कमज़ोर के ऊपर टैक्स लगाएंगे। अपने और अपनी बरादरी के ऊपर तो कोई टैक्स नहीं लगाता, कोई टैक्स देना भी नहीं चाहता। और देखें, ये दो चीज़ें उन्हें क्यों करनी पड़ती हैं। नंबर एक तो ये टैक्सेस लगाते हैं, कीमतें बढ़ाते हैं, अवाम पे बोझ डालते हैं। नंबर दो, ये भारी कर्जे लेते हैं। इसके अलावा तो कोई हल है नहीं आसिम मुनीर साहब के पास। तो क्योंकि उसकी वजूहात है ना, वजह एक तो ये है कि ये सरमायाकारी पाकिस्तान में लाने में मुकम्मल तौर पर नाकाम रहे। उल्टा ये हुआ कि पाकिस्तान से लोग सरमाया लेकर बाहर भाग रहे हैं। ये पाकिस्तान की एक्सपोर्ट्स को बढ़ाने में मुकम्मल तौर पर नाकाम रहे। कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन इतनी ज़्यादा बढ़ गई है इनके IPPs की वजह से कि अब पाकिस्तान उस चुंगल से निकल नहीं पा रहा। और आप एक्सपोर्ट्स कैसे बढ़ाएंगे? आपके यहाँ पे प्रोडक्शन ही कम हो गई है। जो पाकिस्तान के अंदर कौमी पैदावार है उसमें लगातार कमी होती चली जा रही है। सियाहत एक जरिया होता है ज़र मुबादला पाकिस्तान में लाने का, लेकिन सियाहत तो बिल्कुल पाकिस्तान में ज़ीरो है। आपको कहीं पे कोई गैर मुल्की सयाह अब तो नज़र ही नहीं आता। पहले भी कुछ ज़्यादा नहीं थे, लेकिन थोड़े बहुत आते थे, अब तो वो भी नहीं है। मुल्क में मुआशी सरगर्मियाँ तेज करने से कुछ बेहतरी आ सकती थी, लेकिन आप देखें चाहे वो रियल स्टेट हो, यानी जो आपका प्रॉपर्टी का कारोबार है, वो भी डाउन है। कोई बंदा प्लॉट खरीदने के लिए तैयार नहीं है, लोग बेच रहे हैं।
کوئی بندہ فائل خریدنے کی تیار نہیں ہے, لوگ بیچ رہے ہیں. جتنی بھی پراپرٹی ہے پاکستان میں سب کی قیمتیں نیچے چلی گئیں کہ کوئی خرید لے, لیکن کوئی خریدے گا تو حکومت کو ٹیکس جائے گا نا. تو ہر شعبے کے اندر اسی طرح سے جو معاشی ترقی کا ایک پہیہ ہے وہ رکا ہوا ہے. معاشی سرگرمیاں پاکستان میں لگ بھگ معطل ہو گئی ہیں. تو ان چیزوں میں مکمل طور پہ عاصم منیر صاحب اور ان کی ٹیم ناکام رہی. اب اس کی وجہ سے انہیں کرنا کیا پڑتا ہے, کبھی پیٹرول پہ ٹیکس, کبھی ڈیزل پہ ٹیکس, کبھی بجلی پہ اضافی ٹیکس, کبھی اضافی بل. اب لوگوں کو 100 یونٹ کا بیچاروں کا, کئی لوگوں کا اس سے بھی کم وہ بل ہوتا ہے. اتنے بھی یونٹ انہوں نے نہیں چلائے ہوئے ہوتے اور ان کو ایسے بل آ جاتے ہیں جو ماضی میں اچھے خاصے لوگوں کو آتے تھے. تو 300 یونٹ بجلی انہوں نے مفت دینی تھی, انہوں نے 300 یونٹ تک کی جتنی سبسڈی تھی وہ ساری ختم کر دی اور بجلی کی قیمت 4 سے 5 گنا بڑھا دی. لگ بھگ پاکستانیوں کو جو اس وقت ایوریج ایک یونٹ پڑتا ہے وہ 60 روپے سے زیادہ کا پڑتا ہے. یعنی کہاں پہ ایک ایوریج یونٹ ماضی میں جو غریب پاکستانی تھے ان کے لیے 14 روپے 15 روپے ہوا کرتا تھا, 16 روپے ہوا کرتا تھا. آج وہ یونٹ جو ہے وہ 60 روپے سے اوپر ہو گیا, کیونکہ عاصم منیر صاحب کے پاس اور ان کی ٹیم کے پاس پاکستان کو چلانے کے لیے کوئی فارمولا, کوئی معاشی حکمت عملی نہیں ہے. یہ ایک طرف جشن منا رہے تھے اور ایک طرف پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافہ کر رہے تھے. یہ قوم کے زخموں پہ نمک بھی چھڑکتے ہیں نا, بڑا انجوائے کرتے ہیں یہ, کیونکہ قوم نے ان کو ووٹ نہیں ڈالے, قوم نے ان کو شکست دی تھی. عاصم منیر صاحب کو اور ان کی ساری ٹیم کو قوم نے شکست دی تھی. پھر یہ زبردستی طاقت کے بلبوتے پہ بندوق دکھا کے پاکستانیوں کو یہ اقتدار میں آ کر بیٹھ گئے. لیکن کب تک؟ جس دن سارے اکٹھے ہو کر نکلے پاکستانی اور ایک مٹھی بن گئے, اس دن فارغ ہو جائیں گے سارے. یہ جشن منا کر لوگوں سے لبرٹی چوک میں پوچھ رہے تھے کہ پاکستانیوں مزہ آ رہا ہے, پاکستانیوں مزہ آ رہا ہے, اور ساتھ انہوں نے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں 414 روپے تک پہنچا دی, جو عمران خان صاحب کے دور میں 150 روپے کی تھیں. جب عمران خان صاحب کے 150 روپے کے پیٹرول کو یہ بہت مہنگا کہتے تھے, وہی لوگ, میں حیران ہوتا ہوں, آج کل 414 روپے کے پیٹرول کو مہنگا نہیں کرتے. انہوں نے آتش بازیاں کی اپنی عیاشیوں کے لیے, اپنے جہازوں کے لیے, اپنی نئی گاڑیوں کے لیے, اپنی چیزوں کے لیے. انہوں نے ملک میں تباہی پھیری ہوئی ہے. یہ خبر دیکھیں نا آپ, ممبران پارلیمنٹ کی نئی رہائش گاہیں تعمیر کی جا رہی ہیں. 104 فیملی سوٹس تکمیل کے لیے 30 جون تک کی ڈیڈ لائن دے دی گئی ہے. وہاں پہ 500 ایئر کنڈیشنر لگائے جا رہے ہیں اور لابیز کے اندر VRF سسٹم لگایا جا رہا ہے. اس کے علاوہ 1 ارب 9 کروڑ روپے کی لاگت پروجیکٹ کے اوپر آئے گی اور 500 سرونٹ کوارٹر بھی بنیں گے وہاں پہ. یعنی اب ہر ایک کو 5 سرونٹ کوارٹر بھی مل جائیں گے لگ بھگ. یعنی اگر آپ 104 فیملی کے سویٹس ہیں تو وہاں پہ 500 سرونٹ کوارٹر کا مطلب ہے کہ وہاں پہ اتنے ملازمین کام کر رہے ہوں گے کہ ان کے ساتھ جو ملازمین جائیں گے وہ بھی وہاں پہ رہیں گے اور وہاں پہ جو خادم ہوں گے وہ بھی وہاں پہ رہیں گے. تو یہ ہماری تو ترجیحات یہ ہے نا کہ ہم عیاشی کرتے ہیں, جہاز لینے ہیں, گاڑیاں لینی ہیں, پیسہ اکٹھا کرنا ہے, خود دنیا بھر کے ٹور کرنے ہیں اور ہمارے سب سے اچھے کپڑے ہونے چاہیے, سب سے اچھے جوتے ہونے چاہیے. عوام جائے بھاڑ میں, عوام کی ان کو فکر ہی نہیں ہے, نہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ کو فکر ہے, نہ عاصم منیر صاحب کو اور ان کے جرنیلوں کو فکر ہے, نہ, اور ان کو ہونی بھی نہیں چاہیے. وہ تو نوکری کرنے آئے ہیں, نوکری کر کے انہوں نے بھی چلے جانا ہے. سارے اپنا اپنا گھر بھرتے ہیں, کسی کو بھی پاکستان کی فکر نہیں ہے. اب دیکھیں, جب یہ حکومت میں آ رہے تھے نا, تو اس سے پہلے جب اس ٹیم کو حکومت میں لایا جا رہا تھا تو جنرل باجوہ کے اور جنرل عاصم منیر کے ٹائم پہ یہ لوگ دعویٰ کرتے تھے کہ ہماری تجربہ کار ٹیم ہے, ہم ہی پاکستان کو سنبھال سکتے ہیں. یہ ایاز صادق اور احسن اقبال بیٹھ کے کیا کہہ رہے تھے, ذرا یہ سنیں آپ. مسلم لیگ نون واحد جماعت ہے جس کے پاس وہ ٹیم ہے, جس کے پاس ڈیلیور کرنے کی صلاحیت ہے, اور یہی ملک کو ان بحرانوں سے نکال سکتی ہے. ٹیم بھی ہے, تجربہ بھی ہے, کس طرح مہنگائی کو, اس کے ناسور کو کنٹرول کر. یہ آپ نے سنا بعد میں شہباز شریف کی بھی بات کہ جناب ٹیم بھی ہے, مہنگائی کو, ناسور کو, سب کو ہم کنٹرول کریں گے. شہباز شریف نے ایک اور بڑی جذباتی تقریر کی تھی. یہ ذرا یہ تقریر بھی آپ سنیں, آپ کو بڑا مزہ آئے گا. یہ جب یہ اپوزیشن میں تھے اور عمران خان کی حکومت گرائی جا رہی تھی. یہ سنیں آپ. غربت کے خلاف انقلاب آنا چاہیے, مہنگائی کے خلاف انقلاب آنا چاہیے, ظلم زیادتی کے خلاف انقلاب آنا چاہیے, اس نظام کے خلاف انقلاب آنا چاہیے, اس ملک کے اندر انقلاب آنا چاہیے, انصاف کا, انصاف کے بول بالے کا اور سوشل ویلفیئر اسٹیٹ کا, ایک اسلامی رفائی ریاست کا انقلاب آنا چاہیے. یہ جتنی باتیں شہباز شریف نے کی نا, مہنگائی, غربت, انصاف, انسانی حقوق, یہ ساری چیزیں تباہ کر دیں. فلاحی ریاست, ہر چیز شہباز شریف نے آنے کے بعد مکمل طور پہ تباہ کر دی. یعنی تقریر میں یہ آدمی کچھ اور کہہ رہا تھا, جب اس کو لا کر اقتدار میں بٹھایا گیا اس کے کیسز ختم کر کے
اور فوجی جرنیلوں نے لا کر ان کے سر پہ تاج رکھ دیا کہ جناب اب آپ کو اپنے وزیر اعظم بنا دیا ہے، اب جوتے آپ پالش کریں گے اور اقتدار میں رہیں گے.